बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉप स्कोरी प्रोग्राम मलक मकबूल के साथ आज हम टॉप स्कोरी में डिस्कस करेंगे वफाकी काबीना की जानब से जो है वो हरफ उठा लिया गया है और अब जो है वफाकी काबीना ने अपना काम शुरू कर दिया है। तो इस पर जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पहला इजलास जो है वफाकी काबीना का बुला लिया गया है और इस इजलास में जो फ़ैसले किए गए हैं वो हम आपको बताएंगे। तो उसके बाद हम चलेंगे सस्ते रमज़ान बाज़ार जो है पंजाब भर में ज़िला की सतह पर जो है सस्ते रमज़ान बाज़ार लगाए गए हैं और उस हवाले से हम आपको बताएंगे। और उसके बाद चलेंगे पंजाब असम्बली। जैसा कि आपको पता है पंजाब असम्बली में इस वक्त जो है सियासी माहौल बहुत गर्म है और नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज जो है वो वज़ीर आला तो बन चुके हैं, लेकिन अभी तक जो है गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा की जानब से उनका हरफ जो है अभी तक नहीं लिया गया और हाई कोर्ट लाहौर में आज केस समाअत होने जा रहा है हमजा शहबाज का। इस हवाले से हम डिस्कस करेंगे आज तमाम सूरत-ए-हाल, सियासी सूरत-ए-हाल लाहौर की कैसी है और सस्ते रमज़ान बाज़ारों में जो चीज़ें दस्तयाब हैं उनकी कीमतें की क्या सूरत-ए-हाल है और वफाकी काबीना ने जो एक्शन लिया है बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से, इस हवाले से हम आपको डिस्कस करेंगे आज सारी सूरत-ए-हाल पर। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस्लामाबाद में। इस्लामाबाद में वफाकी काबीना का पहला इजलास हुआ है वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत और उस काबीना में क्या फ़ैसला किया गया है ये हम आपको बताते हैं। वफाकी काबीना का पहला इजलास हुआ जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ये फ़ैसला किया है कि तमाम वफाकी वज़रा जो है वो अपने अपने इलाका में जाएं और जो बढ़ती हुई महंगाई है इस पर कंट्रोल करें ताकि आम आदमी को जो है तमाम सहूलियात फराम की जाएँ। तो इस पर पहला एक्शन जो वज़ीर आज़म ने लिया है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने, उसने ये लिया है कि कैसा आपको पता है सस्ते रमज़ान बाज़ार जो है तमाम सूबों में लगा दिए गए हैं, पंजाब भर में लगा दिए गए हैं सस्ते रमज़ान बाज़ार, ताकि आम आदमी गरीब आदमी को है सस्ते रमज़ान बाज़ारों में जो है चीज़ें दस्तयाब हैं। तो उस पर एक्शन लेते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ये फ़ैसला किया आज वफाकी काबीना में कि आटा और चीनी ये जो है इनकी कीमतें जो है कम कर दी गई हैं और सस्ते रमज़ान बाज़ार में जो है आटा दस्तयाब कर दिया गया है और गरीब आदमी के लिए जो है आटा और चीनी जो है इनकी कीमतें जो है वो कम कर दी गई हैं। तो इस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम बीबी जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं इस वक्त इस्लामाबाद में। हम आपको दिखाते हैं तो वो वफाकी काबीना के हवाले से जो है जो मीडिया से गुफ्तगू कर रही है वो क्या कह रही है, आइए हम आपको दिखाते हैं। मरियम बीबी वफाकी वज़ीर इत्तलात जो है इस्लामाबाद में मीडिया टॉक कर रही हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने रमज़ान के लिए जो 10 किलो आटा का थैला है वो 550 से 400 रुपये कर दिया है और उसकी काबीना ने मंजूरी दी है। और उसके साथ साथ जो चीनी है वो भी 75 रुपये से 70 रुपये जो रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर है 80 रुपये 80 रुपये से 70 रुपये रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर में होगी, लेकिन जो 400 रुपये 10 किलो का थैला है वो पंजाब पूरे में सिर्फ रमज़ान बाज़ार और यूटिलिटी स्टोर तक महदूद नहीं है बल्कि ये रिलीफ पूरे पंजाब में है। उसके साथ साथ पंजाब को ये हदायत दी है एक चीफ सेक्रेटरी तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरीज़ की मीटिंग में और आज काबीना ने उसकी अप्रूवल दी है कि जो गिलगित बल्तिस्तान है पंजाब यकीनी बनाए कि जो आटे की सप्लाई है चीनी की सप्लाई है वहाँ बग़ैर किसी तातुल के बग़ैर किसी ताख़ीर के हो। और उसके साथ साथ जो फेडरल गवर्नमेंट है वो बलूचिस्तान के लिए जितनी भी सब्सिडी और यकीनी बनाना सप्लाई जो आटे और चीनी है उसको यकीनी बनाएगी। तो ये पाकिस्तान की आवाम के लिए एक रमज़ान के महीने में एक रिलीफ है और इसकी मॉनिटरिंग जो है वो चीफ सेक्रेटरी सूबे तो कर ही रहे हैं, सूबे अपनी अपनी सतह के ऊपर, लेकिन इसकी जो ओवरऑल मॉनिटरिंग है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जी। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम जो है ये मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी और इनका कहना है कि आज जो वफाकी काबीना का इजलास हुआ इसमें फ़ैसला किया गया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ की जानब से कि तमाम सस्ते रमज़ान बाज़ारों में जो है आटा और चीनी की कीमतें कम कर दी गई हैं और सस्ता रमज़ान बाज़ार में आने वाले लोगों को तमाम चीज़ें जो है वो सस्ती कीमतों पर दस्तयाब होंगी। और इसी हवाले से उन्होंने ये भी कहा है कि वज़ीर आला
پنجاب اور جو ہے تمام صوبوں کے چیف سیکرٹری کو احکامات جاری کر دیے گئے ہیں وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے، تمام سستے رمضان بازاروں میں چینی اور آٹا جو ہے وہ کم قیمتوں پر جو ہے دستیاب ہو، اور تمام آنے والے لوگوں کو جو ہے وہ تمام سہولیات سے فراہم کیا جائے سستے رمضان بازاروں کے حوالے سے۔ یہ مریم بی بی بتا رہی تھی اسلام آباد سے۔ تو اب آپ کو ہم یہ بتائیں گے، کیونکہ وفاقی کابینہ کا آج اجلاس ہوا اور وفاقی کابینہ میں جو ہے وزیر خزانہ کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا گیا ہے، تو مرزا اسماعیل جو ہے وفاقی وزیر خزانہ وہ بھی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اسلام آباد میں۔ آئیے ہم آپ کو لے چلتے ہیں اسلام آباد، جہاں جو ہے وفاقی وزیر خزانہ وہ میڈیا ٹاک کر رہے ہیں، اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں تو وہ میڈیا سے گفتگو کیا کر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں۔ پہلے سال 1.9% کری، اس کا سہرا جناب اسد عمر صاحب کے اوپر جاتا ہے۔ جس سال انہوں نے پاکستان کی تاریخ رقم کری اور 9.1% بجٹ ڈیفیسٹ کیا، ایک مہینے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ 7.1 ارب روپیہ ہوگا، اور پھر 9.1 ہوا، جو تاریخ کا سب سے زیادہ ڈیفیسٹ تھا۔ آج اسد عمر صاحب یہ بتا رہے ہیں ہم کو کہ معیشت اچھی ہے یا بری ہے، تو اسد عمر صاحب کو ذرا سوچنا چاہیے کہ ان کے ایک سال میں جب ان کے وزیر اعظم نے ان کو نکالا تھا تو بجٹ ڈیفیسٹ کیا تھا 9.1%، اور شرح نمو ہو گئی تھی 1.9%۔ اگلے سال شرح نمو ہوئی تھی -1%، اور اس سال بھی ورلڈ بینک کہتا ہے کہ 4% ہوگی۔ جب ہم چھوڑ کے گئے تھے تو 6.1% چھوڑ کے گئے تھے۔ ہم مہنگائی چھوڑ کے گئے تھے 3.9% پہ۔ مارچ کے مہینے میں مہنگائی 12.7% ہے۔ سی پی آئی کنزیومر پرائس انڈیکس، اگر میں ایس پی آئی دیکھوں سینسٹیو پرائس انڈیکس، یہ 51 وہ چیزیں ہوتی ہیں جو اشیاء خرد و نوش ہوتی ہیں جو ہمارے لیے ضروری ہے زندہ رہنے کے لیے، اس میں اس وقت مہنگائی 17.3% ہے۔ اور پاکستان کی تاریخ کو آپ جا کے دیکھ لیں کہ ہمیشہ اربن ایریاز میں، شہری علاقوں میں تھوڑی سی کھانے پینے کی چیزیں مہنگی زیادہ ہوتی تھی بنسبت دیہی علاقوں میں۔ خان صاحب نے اس کو بھی الٹ کر دیا اور اب دیہی علاقوں کی مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے، اور فوڈ انفلیشن 2.3% پہ ہم چھوڑ کے گئے تھے، 2.3% پہ، وہ بھی اس سال میں 10.2% ہو گیا، اور اس مارچ کے مہینے میں 14% ہے۔ تو یہ خان صاحب کر کے گئے۔ جی، وفاقی وزیر خزانہ مرزا اسماعیل جو ہے وہ اسلام آباد میں میڈیا ٹاک کر رہے تھے، اور ان کا کہنا ہے کہ سابقہ حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ اس وقت جو ہے اتنی مہنگائی کر گئی ہے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے تمام چیزیں، اور جو نئی حکومت آئی ہے اس کو بھی کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ یہ اسلام آباد میں میڈیا ٹاک کر رہے تھے وفاقی وزیر خزانہ، تو آپ دیکھ رہے تھے۔ اب ہم چلتے ہیں پھر اسلام آباد کی طرف، جہاں وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال جو ہے وہ میڈیا ٹاک کر رہے ہیں اور میڈیا سے وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، میڈیا ٹاک کر رہے ہیں۔ اور ہم سب سمجھتے ہیں کہ ملک کا جو مستقل حال ہے وہ الیکشن ہے، لیکن اس کے راستے میں 2 رکاوٹیں ہیں۔ ایک، الیکشن کمیشن نے نئی حلقہ بندی کرنی ہے، یہ آئینی ضرورت ہے، چونکہ خیبر پختونخوا میں فاٹا کے مرجر کے بعد سے نئی حلقہ بندی ریکوائرمنٹ ہے آئین کی، اور جو ان کے آئینی تقاضے ہیں جس کے بغیر وہ فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کر سکتے، اس کے لیے انہیں 6 سے 7 ماہ کا عرصہ درکار ہے، جس کا وہ اظہار صدر صاحب کو بھی کر چکے ہیں، سپریم کورٹ کو بھی کر چکے ہیں۔ دوسری طرف جیسے میں نے کہا کہ ہمیں الیکٹورل ریفارمز کے اوپر کام کرنا ہے، چونکہ ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں ایک اور متنازع الیکشن ہو جس سے کہ ہم نئی انسٹیبلٹی میں چلے جائیں۔ تو جو ہی یہ دونوں چیزیں مکمل ہوں گی، اس کے بعد پھر جب بھی حکومت سمجھے گی کہ مناسب وقت ہے اس کے لیے انتخاب ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت فوری طور پہ جیسے میں نے کہا کہ ہم سب کا جو چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ اکانومی کو ٹھیک کریں، اس کو مزید تباہ ہونے سے روکیں، ملک کے اندر کانفیڈنس ریسٹور کریں، سی پیک کا منصوبہ جو ہے اس کو دوبارہ بحال کریں جو پاکستان کے لیے گیم چینجر ہے، اور پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں ان سے ہم تعلقات میں بہتری لے کر آئیں۔ دیکھیے، میں ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی ملک ترقی اس وقت کرتا ہے کہ جب اس کی معیشت مضبوط ہوتی ہے۔ اگر آپ کی معیشت مضبوط نہیں ہوگی تو آپ کی خود مختاری کا دعویٰ ایک دھوکہ ہوتا ہے۔
اگر ہم ایک خود مختار اور خوددار قوم بننا چاہتے ہیں تو ہمیں پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنانا ہے. پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے ہمیں اپنے داخلی وسائل کو بروئے کار لانا ہے, ہیومن ریسورس ڈیولپ کرنا ہے, اور ایکسٹرنل سطح کے اوپر جو ہمارے اکنامک سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ ہم نے تعلقات بہتر کرنے ہیں. چائنا کو ہم نے سی پیک میں دوبارہ انویسٹمنٹ کرے. یورپین یونین اور امریکہ کی منڈیوں میں ہم نے زیادہ سے زیادہ ایکسیس لینی ہے تاکہ ہماری ایکسپورٹ جا سکے. خلیجی ممالک جو ہمیشہ سے ہمارے روایتی دوست رہے ہیں ان سے گرم جوشی لانی ہے تاکہ ہماری ترسیلات کے علاوہ جو وہ ہمارے ساتھ اقتصادی تعاون کرتے ہیں اس کو مزید بڑھائیں. تو اس کے ساتھ ہی ملک آگے بڑھے گا. اس میں جذباتی نعرے لگانا بہت آسان ہے, لیکن ملک جب ترقی کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, معیشت کو مضبوط کرنا پڑتا ہے اور ڈیلیوری کرنی پڑتی ہے. جب تک ڈیلیوری نہیں ہوتی اس وقت تک نعرہ جو ہے وہ ایک فریب بن کے رہ جاتے ہیں. ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ نعرے کام لگائیں. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اسلام آباد میں, آپ نے دیکھا ہے, اور ان کا کہنا ہے کہ اس وقت جو ہے جو پورے ملک میں صورتحال ہو چکی ہے وہ اب الیکشن کی ہی طرف جانا پڑے گا اور الیکشن کروانے پڑیں گے. اس کے علاوہ کوئی صورتحال نہیں ہے. تو حکومت کو چاہیے الیکشن کروائیں اور ہمیں جو ہے وہ الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. تو یہ اسلام آباد میں وہ گفتگو کر رہے تھے میڈیا سے, اور ان کا کہنا ہے کہ اس وقت جو ہے پورے ملک میں جو ہے وہ افراتفری پھیلی ہوئی ہے اور لوگوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے, اور حکومت کو چاہیے کہ لوگوں کو جو ہے وہ تمام سہولیات ڈلیور کریں. یہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اسلام آباد میں, آپ نے دیکھا ہے تو وہ کیا کہہ رہے تھے. تو اب ہم چلتے ہیں لاہور میں. آپ کو پتہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ حمزہ شہباز منتخب ہو چکے ہیں, اور ان کو جو ہے علیم خان اور جہانگیر ترین گروپ کی حمایت حاصل سی, اور انہوں نے جو ہے کئی روز جو ہے ہو چکے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے, لیکن ابھی تک ان کا حرف جو ہے وہ نہیں ہو چکا ہے. اور آج جو ہے ہائی کورٹ لاہور میں ان کا کیس سماعت ہونے جا رہا ہے. گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے جو ہے اس کا حرف جو ہے وہ نہیں لیا. انہوں نے کہا جی غیر عینی ہے اور یہ الیکشن جو اسمبلی کا ہوا ہے اس کو میں نہیں مانتا. تو اس پر جو ہے وہ مسلم لیگ نون جو ہے ہائی کورٹ میں گئی ہوئی ہے. تو آج چیف جسٹس ہائی کورٹ لاہور جو ہے وہ کیس کا سماعت کریں گے. تو دیکھتے ہیں آج کیا فیصلہ آتا ہے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے. تو یہ تمام صورتحال پر ہم آج ڈسکس کر رہے ہیں ٹاپ سٹوری میں. اور اب ہم چلتے ہیں لاہور کی طرف. لاہور میں جو ہے حمزہ شہباز نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ پیپل پارٹی کے پارلیمانی لیڈر جو ہے پنجاب اسمبلی حسن مرتضیٰ کے گھر گئے ہیں اور وہاں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ حمزہ شہباز نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب میڈیا سے ٹاک کر رہے ہیں لاہور میں. وہ کیا کہہ رہے ہیں. قائد ایوان الیکٹ ہونے کے بعد میں آج پیپلز پارٹی کا خصوصاً آصف علی زرداری صاحب کا, بلاول بھٹو صاحب کا, حسن مرتضیٰ صاحب کا, یہاں پر ہمارے ساتھی مخدوم عثمان صاحب, حیدر گیلانی صاحب, شازیہ بی بی, رئیس صاحب اور چانڈیا صاحب, چاند صاحب, میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آج ہم نے یہی عزم کیا ہے کہ پچھلے 2 ہفتوں سے جو آج 14 کروڑ کا صوبہ جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے, کبھی گورنر کو فارغ کر دیا جاتا ہے اور گورنر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں غیر آئینی کام جو مجھے مجبور کیا جا رہا تھا میں نے نہیں کیا اور مجھے انہوں نے نکال دیا. میں گورنر سرور کی بات کر رہا ہوں سابق. پھر انہوں نے 6 منٹ کے اندر جو اجلاس تھا اس کو ختم کر دیا, ہلڑ بازی کی, خواتین کے ذریعے حملہ کرایا, اور پرسوں جو ہوا ایوان کے اندر اس کی خبر سب کو ہے. میں کسی کی ذاتی حملہ کسی پہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں آپ سے میڈیا سے پوچھتا ہوں, میں میڈیا کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اس دن قوم کو وہ منظر دکھائے کہ کس طرح جو کسٹوڈین آف دا ہاؤس اپنے آپ کو کہلاتا ہے وہ
गैलरी से अपने गुंडों को बुला रहे थे कि आओ उन पर हमला करो। वहाँ पर ख़वातीन थी, वहाँ पर बुज़ुर्ग मेंबर बैठे थे। किस तरह उन्होंने अपना जो है वो ठुड्डों से, लातों से अपना जो है पुलिस वालों को मारा, पीटा। और मैं अभी हसन मुर्तज़ा साहब को कह रहा था, मैंने कहा हसन साहब अल्लाह ताला सबको सेहत दे, सबको महफूज रखे, लेकिन वो जो कस्टोडियन जो ऑफ द हाउस थे वो दिखा रहे थे कौम को कि मेरे बाजू टूट गया है। मुझे अवाम बता दें, मीडिया बता दे कि ऐसी कौन सी दवाई है कि 24 घंटों में टूटा हुआ बाजू जुड़ गया और जो प्लस्तर थे बाजू के वो उतर गए। ये कौन सा मजाक आप कर रहे हैं? अब मजाक को बंद होना चाहिए। और मैंने उस दिन भी कहा था, आज भी कहता हूँ, इस कौम के मसाइल, हंगामा जो अपोजिशन की मौजूदगी में वहाँ पर हुआ, आइन और कानून की पामाली हुई, ये गवर्नर ने जो ओथ नहीं लिया, ये तमाशा जो हुआ, आज अपना जो है वो खिलवाड़ किया जा रहा है। जो खिलवाड़ का सिलसिला वफाक से शुरू हुआ, अवाम इस चीज़ को देखकर दुखी है। उनके घरों में भूख है, उनके बच्चे भूखे हैं, बीमार मरीज घरों में हैं, दवाइयों के लिए पैसे नहीं हैं, किसान खाद को तरस रहा है। और यहाँ पर इतने दिनों से सूबे का कोई चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं है, तो इन लोगों को और इमरान नियाज़ी को क्या कौम पर रहम नहीं आता? क्या मईशत का बेड़ा गर्क कर कर, सफारती महाज पर पाकिस्तान को रुसवा कर कर, पाकिस्तान के नौजवानों से ख्वाब छीन कर, चाहे वो 1 करोड़ नौकरियां हैं, चाहे वो 50 लाख घर हैं, अभी भी इनको कौम पे तरस नहीं आ रहा और रोज़ नया तमाशा खड़ा करते हैं, कौम का वक्त बर्बाद कर रहे हैं। इनको मैं वार्न करता हूँ कि इंशाअल्लाह मुत्तहिदा अपोजिशन जो है वो अवाम के लिए ये सब कुछ कर रही है और अवाम सब कुछ खुली आंखों देख रहे हैं। जो इमरान नियाज़ी तमाशे लगा रहा है, 4 साल आपने अपोजिशन को दीवार से लगा दिया, जेलों में डाल दिया, कहा मैं तलाशी लूँगा। और भाई अब तोशा खाने की तलाशी की बारी आपसे हिसाब नहीं दिया जा रहा है। आप कह रहे हैं जी मेरा तोहफा और मेरी मर्जी, ये नहीं चलेगा। ये जमहूरी मुल्क है, ये 22 करोड़ लोगों का आईनी मुल्क है, यहाँ पर आपको हिसाब देना पड़ेगा। अभी तो ये मामला शुरू हुआ है, अभी फॉरेन फंडिंग का हिसाब किताब भी होना है। तो इमरान नियाज़ी साहब अल्लाह से डरें। आपका किरदार, आपकी बातें, आपका डिमीनर काबिले तरस है। आज आप इदारों को बदनाम कर रहे हैं, पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं और बार बार साजिश खेल रहे हैं। साजिश तो आपने पाकिस्तान के साथ की है, पाकिस्तानी अवाम के साथ की है, इस सूबे के साथ की है, जो आज पहले कहीं तरक्की की आमाजगाह होता था, आज करप्शन की आमाजगाह बन गया है। तो इंशाअल्लाह मैं कोई बड़े बोल नहीं बोलने आया, मैं सूबे की अवाम से, अपने मुअज़्ज़िज़ अपोजिशन इत्तेहादियों की मौजूदगी में अवाम को ये कहना चाहता हूँ कि शुरू दिन से हम इंशाअल्लाह ताला अवाम के दुखों का मुदावा करने के। ये देखें जी, नौ मुफ्ती वज़ीर आला पंजाब मियाँ हमजा शहबाज जो है लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, आपने सुना है। तो उनका कहना ये है कि इस वक्त जो है वो मुकम्मल तौर पर गवर्नमेंट जो है वो साबका गवर्नमेंट और साबका वज़ीर आला पंजाब ने जो करप्शन की है वो आपके सामने है। और इस मौका पर उन्होंने चूँकि आपको पता पीओ पार्टी ने भी उसकी हमायत की है पंजाब असम्बली में, और 7 जो है वो मेंबर पंजाब असम्बली हैं पीओ पार्टी के। तो वो हसन मुर्तज़ा के घर जो है मीडिया टॉक कर रहे थे और उन्होंने आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो और तमाम पीपल पार्टी के पंजाब असम्बली के रहनुमा और हसन मुर्तज़ा पार्लिमानी लीडर जो है पंजाब असम्बली, उसका शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने वज़ीर आला पंजाब की हमायत की है इलेक्शन में जो है पंजाब असम्बली में। तो इस मौका पर उनका कहना कि जो पंजाब में करप्शन हुई है वो आपके सामने है और आवाम को कोई डिलीवर नहीं किया गया। जो है नौ मुफ्ती वज़ीर आला पंजाब जो है वो लाहौर से मीडिया गुफ्तगू कर रहे थे, आपने देखा है। तो आज हमने सबसे पहले वफाकी कबीना का जो इजलास हुआ है उस पर हमने डिस्कस किया है। टॉप स्कोरी में वफाकी कबीना की जानब से फ़ैसला किया गया है, आटा चीनी की कीमतें कम की गई हैं और सस्ते रमज़ान बाज़ार में ये दोनों चीज़ें दस्तयाब होंगी और सस्ते रमज़ान बाज़ार में आने वाले तमाम लोगों को जो है वो तमाम सहूलियात दी जाएँ। ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है मियाँ शहबाज शरीफ की जानब से एक हुक्मनामा जारी कर दिया गया है और तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरी को जो है वो ये हुक्म दे दिया गया है।
تو یہ آج وفاقی کابینہ کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے. اور اسی طرح میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وفاقی وزیر جو منصوبہ بندی ہے احسن اقبال، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ الیکشن میں ہمیں جانا چاہیے اور الیکشن سے علاوہ جو ہے اس وقت کوئی حل نہیں ہے. تو یہ آپ نے دیکھا آج ہم نے ٹاپ اسٹوری میں ڈسکس کیا ہے